First of all, I'll start with whatever Sahibzada Sahab was saying just before me. In 1980, I was here in Gordon College and I stayed here for 4 years. I came from Lawrence College and from class 1 I had been in the boarding houses in Murray. So the first thing which I felt here was the emptiness which I had by studying in these boarding houses. They were just a training to prepare, training for the preparation of life. They had built good confidence into me, but as far as the religious knowledge, I had zero knowledge when I left. Needed any guidance from anybody. Very sorry to say. Quran Sharif, Allah says in Quran Sharif that I have made it easy for you to understand. How could I negate God's saying? I couldn't, because it was such a clear thing that I experienced. I read it once and I didn't need to ask anybody after that. Although I gained so much knowledge from ulama and from books that just added to whatever I had already read. So this is one thing I must add to whatever Mr. Sahibzada Mehdi Sahab was telling. So coming to the point, do you want me to give you the basic structure of stock exchange first? Because we आपने तो आप कह रहे हैं कि आपको 40% बचता है, तो आप 40 को रखो अपने पास, मुझे 20 देना है. तो बैंकों ने क्या किया? बैंकों ने कहा कि नहीं जी, अगर आप हमारे पास आएंगे तो हम आपको 8% के ऊपर भी पैसे दे देंगे, तो आप हमसे पैसे ले लें. फिर बैंकों से शुरू हो गया. देन इट स्टार्टेड लैंडिंग मनी फ्रॉम दी बैंक्स. द फर्स्ट थिंग, जो कंपनी थी हेल्पर्स कंसल्टेंसी ने ग्रो करना था, उसको और पैसे चाहिए थे. सपोज हेल्पर्स कंसल्टेंसी 5 लाख रुपए में बनी, तो मैं 5 काम ग्रो करने के लगे. तो दिस इज द बेसिक कंसेप्ट ऑफ स्टॉक एक्सचेंज, कि ये आपको पैसा देती है बगैर किसी रिटर्न के और बगैर कोई इंटरेस्ट लिए हुए. तो ये इसकी सबसे बड़ी क्वालिटी है. इसकी वजह से आप जितने यहाँ पे बाहर कारखाने देख रहे हैं, सीमेंट कंपनीज हैं, बैंक्स हैं, उसके अलावा स्टेट ऑयल कंपनी है, OGDCL है, जितनी भी बड़ी बड़ी फर्म्स हैं, ये जितनी भी रजिस्टर्ड हैं स्टॉक एक्सचेंज के अंदर, इनकी ग्रोथ का एक तो बड़ा ग्रो कर रही है. इसको सुना है गवर्नमेंट से कोई ठेके भी मिल गए हैं कंस्ट्रक्शन के. तो सिर्फ इस खबर पे, अभी मैंने प्रोडक्शन बढ़ाई नहीं, लेकिन इस खबर के ऊपर ही मेहदी साहब के दिल में आया कि ये जो 10 रुपए का शेयर है, ये तो अर्निंग देंगे कोई 20 रुपए की. तो अगर मुझे 20 रुपए मिल जाए तो 10 रुपए ये डाल के, ये तो मेरे पहले साल में पैसे पूरे हो जाएंगे और अगले सालों में तो ठेका इसके पास 5 साल रहेगा. तो इन्होंने कहा कि जी कोई आदमी है जो मुझे 20 रुपए में शेयर दे दे. तो बहुत से लोगों ने सोचा यार कि हमने 10,000 की इन्वेस्टमेंट की थी और एक ही महीने के बाद वी आर गेटिंग 20,000 रुपीज. तो कुछ लोग तो जल्दी हो गए. इन्होंने जैसे ही कॉल किया कि 20 रुपए में मैं लेने के तैयार हूं, इन्होंने अपने कंप्यूटर पे मारा और किसी मनचले ने देखा कि 20 रुपए, उसने कहा शुक्र है 10 रुपए आ रहा. या किसी की बीवी ने, तो अगले बंदे ने कहा कि यार ये तो 48 पे भी दे रहे हैं मुझे शेयर्स. अब उसको नहीं पता कि इनके ज़हन में क्या है. उसने कहा अगर ये 48 में दे रहे हैं तो मैं चलो 45 रेट लगाता हूं. वो 45 लगाया तो लोगों ने कहा फिर भी कुछ नहीं है, बेचो. तो सडनली मार्केट इस तरह फॉल करते करते 26 पे आ जाए और यूं फिर ये इसको एक पहिया चल पड़ा, सेल्फ स्टार्ट हो गया, गाड़ी चल पड़ी, कभी शेयर ऊपर जा रहा है, कभी नीचे जा रहा है, कभी ऊपर. तो अब हम ये अगर सोचें कि ये तो बड़ा हराम बिजनेस है, दो जी ना मैंने पैसे दिए, ना मेरे पास वो कंपनी का अभी हिस्सेदार सर्टिफिकेट आए, रेट्स फटाफट तेज हो गए, ये तो हराम हो गया. अब जब आपको समझ ही नहीं एक चीज की, तो आप तो आराम से सबसे पहला काम जो कम पढ़े लिखे लोगों का है वो ही कहेंगे हराम, हादा हराम, हादा हराम, हराम हराम. तो क्योंकि समझ नहीं आई तो हादा हराम, तो सही है. तो अब अगर हम समझना शुरू करेंगे फिर समझ आएगी कि नहीं, हराम हलाल
इज समथिंग एल्स। भाई जब रेलवे स्टेशन पे आना है तो जमात करने की जरूरत नहीं है, लोग तंग होते हैं क्योंकि आप सफ़े बांध के खड़े हो जाएंगे तो लोगों ने गुजरना होगा, तो सफर में आप अपनी कुर्सी पे बैठ के नमाज पढ़ सकते हैं। और रेलवे स्टेशन और हवाई जहाज के एयरपोर्ट में भी नहीं ऐसा करना। तो वो लोगों का तो दिमाग खराब हो जाता कि जनाबे अली आप क्या बात कर रहे हैं, ये एयरपोर्ट क्या होता है, ये रेलवे स्टेशन क्या होता है। तो बात ये है कि जिस वक्त कुरान शरीफ नाजिल हो रहा था उस वक्त तो पता ही नहीं था कि रेलवे स्टेशन भी आइंदा होंगे और एयरपोर्ट भी होंगे, लेकिन एक को पता था, कौन था वो? अल्लाह ताला। तो अल्लाह ताला ने जब कुरान शरीफ नाजिल किया, उन्होंने सारे बेसिक इंग्रेडिएंट्स पूरी दुनिया में, तो अल्लाह ने कहा कि ये जुल्म है और इसको कि इंश्योरेंस हराम है। अगर आप सूरह यूसुफ को पढ़े हैं तो अल्लाह ताला ने जिस ख्वाब की ताबीर हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को बताई वो क्या थी कि अच्छे साल पहले 7 आने और फिर बुरे साल आने। तो आपने अच्छे सालों में बुरे सालों की इंश्योरेंस करानी है, अगर हम आज की जुबान में यूज करें तो ये तो कुरान शरीफ में इसकी एग्जाम्पल मौजूद है। और पैगंबरों के जो रास्ते हैं वो कभी भी जो तयन नहीं किए गए वो मुनक़ते नहीं होते। तो ये इंश्योरेंस तो अल्लाह ताला ने हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम की जिंदगी में ये एग्जाम्पल दे दी है कि आप अपने आइंदा का, फ्यूचर का ख्याल करें। आपके कितने बच्चे हैं, आपको कितनी मेहनत करने की जरूरत है, और मैंने अपना घर किस तरीके से चलाना है। तो ये सारी प्लानिंग अल्लाह ताला ने आपके लिए सोच समझ करने के लिए छोड़ दी है। अल्लाह ताला तो आपकी उंगली नहीं पकड़ के चलेंगे यहाँ पे, या फरिश्ते मामूर करेंगे कि आपको हर वक्त सीधा रास्ता दिखाएं। अल्लाह ताला ने कुरान शरीफ इसीलिए नाजिल किया कि इसको समझें और खुद रास्ते तयन करें। तो मुझे ये बताइए कि अगर अल्लाह ताला खुद एक पैगंबर को ये कह रहे हैं कि अभी 7 साल बुरे हैं फिर 7 साल अच्छे आएंगे, तो उसकी तैयारी करो। उन्होंने गला जमा किया और उनको कोई तकलीफ नहीं हुई, ये मिस्र में जो हुआ। तो ये दूसरी चीज है जिसके ऊपर आपका इस्लामिक कंसेप्ट जो है अनक्लियर है। अब तीसरी चीज जो है, मेरे पास कितना 10 मिनट है अभी, और 10 मिनट, ओके। तो अब तीसरी और आखिरी चीज है, अरबों को अगर अजमी जुबान में कुरान शरीफ नाजिल किया जाता तो सबसे पहला एतराज क्या होता? लाजमी तौर पे ये होता, बद्दू ये कहते अजीब बात है भाई, हम तो अरबी बोलने वाले हैं और आप कुरान शरीफ हम पे नाजिल कर रहे हैं यहूदियों की जुबान में और ईसाइयों की जुबान में जो साबका राइज है, तो हम क्या समझें कि अल्लाह ताला क्या कह रहा है। तो ये बात हम सब पे इस तरह लागू होती है कि अगर हम अरबी नहीं जानते और उर्दू में नहीं इसको समझ रहे तो अल्लाह ताला हमसे भी पूछेगा कि तुमने कोशिश क्यों नहीं की। जबकि इतने आ जाती है कि हमने किस तरीके से समझना है, हमारी मुश्किल क्या है कि हम किस तरह की सिफत। फिर उसके बाद ये है कि जो आम फहम है वो यही है कि जो चीज कुरान से कंट्राडिक्ट ना करे आप उसको पकड़ लें। लेकिन यहां पर एक और मुश्किल है, कई अहादीस ऐसी हैं कि कुछ लोगों का ये ख्याल है कि इतनी अथेंटिक है कि अगर कुरान शरीफ से कंट्राडिक्ट करती है तो इसको तकवीयत दी जाएगी। ये भी दौर गुजर चुके। तो लिहाजा अब आपके जहन में होना चाहिए कि हमने शरिया कहां से पकड़नी है, हम कैसे तयन करें कि हमने कारोबार कैसे करना है। तो सबसे पहले हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की लाइफ को देखेंगे, क्योंकि कुरान शरीफ में सूद रिबा के बारे में बहुत ज्यादा डिटेल अल्लाह ने क्यों नहीं दी, ये भी सोचें। इसलिए कि ये इतनी कॉमन बात थी, इसको समझाने की जरूरत ही नहीं पड़ी अल्लाह को। सब लोग जानते थे कि जो पैसा कारोबार करने के लिए दिया जाए उसके ऊपर कॉन्ट्रैक्ट हो सकता है, कुछ भी शर्त तय की जा सकती है, लेकिन जो पैसा किसी की जरूरत के लिए दिया जाए वो रिबा और सूद है, सीधी सी बात है। तो उन्होंने कहा कि जनाबे अली आप हमें कह रहे हैं कि अल्लाह ताला फरमाते हैं कि पैसे के ऊपर मनफत लेना हराम है, तो जब कोई आदमी मेरे से कारोबार करता है, मेरे लिए बकरियां खरीदता है और वो जाके बेचता है, तो उसमें से नफा मुझे देता है, मैं उसमें से 1% उसको दे देता हूं और बाकी मैं रख लेता हूं। तो पैसा देना भी तो इस तरह से वो पैसा देना भी तो एक ही बात हुई, कारोबार ही हुआ। तो अल्लाह ने फिर कोई डिटेल नहीं बताई। अल्लाह ने कहा ये तो बछड़े का किस्सा बना रहे हैं, तो अल्लाह ने कहा कि नहीं, मैंने रिबा को हराम करार दे दिया और कारोबार को हलाल कर दिया। तो देखें अल्लाह ताला ने कितना क्लियर वर्डिक्ट दिया है, कारोबार हलाल है
اور ربا حرام ہے. ضرورت کے لیے کسی آدمی کو پیسے دیں اس پہ منفیت لیں حرام. کاروبار کے لیے کسی کو پیسے دیں اس پہ کوئی بھی منفیت لیں آپس میں طے کر کے, کیونکہ آپ مجھے کہیں گے جی میں آپ کو 100 روپیہ دے رہا ہوں اور آپ نے مجھے نا 6 مہینے کے بعد 90 دینے ہیں, تو ربا حرام ہے. ضرورت کے لیے کسی آدمی کو پیسے دیں اس پہ منفیت لیں حرام. کاروبار کے لیے کسی کو پیسے دیں اس پہ کوئی بھی منفیت لیں آپس میں طے کر کے, کیونکہ آپ مجھے کہیں گے جی میں آپ کو 100 روپیہ دے رہا ہوں اور آپ نے مجھے نا 6 مہینے کے بعد 90 دینے ہیں, تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے, اللہ تعالیٰ کو بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ حرام ہے. آپ نے خود ہی کہنا پائی اپنے کول ہی رکھ 100 روپیہ ٹھیک ہے نا. دیکھو نا, اگر 100 روپیہ لے کے کوئی مجھ سے 90 روپے کا مطالبہ کرے, مجھے تو حرام اعلان کرنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. پھر کہوں جی السلام علیکم اپنے کول ہی رکھو 100 روپیہ ٹھیک ہے نا. اجی تو اس میں سے نا ریڑی لگا, ریڑی میں لگا کے 10 روپے مجھے دے دی اور 90 روپے مجھے دی اور تو 10 روپے رکھی, اور کہہ جی مہربانی میں کوئی اور ہی پیر لاب لینا, تسی تو بڑے مہنگے ہو ٹھیک ہے. سو دس از واٹ وی نیڈ ٹو انڈرسٹینڈ کہ اتنی تھن لائن ہے ٹو انڈرسٹینڈ واٹ از ربا, اور جس کے لیے ہم بڑے بڑے لیکچرز بھی دے دیتے ہیں بٹ نتھنگ گوز تھرو دا پیپل. یہاں تک کہ اتنی ہماری جہالت کی انتہا ہے کہ اسلامک بینکنگ شروع ہو گئی ہے ماشاء اللہ سے. آئی ایم ویری سوری ٹو سے دیٹ. اسلامک بینکنگ میں کیا ہے, میں نے گاڑی لینی تھی سن 2022 میں 18 میں, تو اسلامک بینکنگ کا ریٹ 14% اور دوسرے بینک کا 12%. میں نے کہا کیا مذاق ہے, اللہ تعالیٰ کی قرآن شریف کے ساتھ آپ مذاق کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ نے کہا کہ استحصال نہ ہو, آپ اوپر سے اسلام کے 2-4 شکیں ڈال ڈول کے 12 کو 14% پہ لے گئے. ہاں, ڈو یو گیٹ مائی پوائنٹ؟ تو what is that? Is that Islam? No, that is not Islam. May it be prevailing in the whole world, but that is no Islam. They are charging, whenever somebody is charging more than the rental rate. آج تک آپ نے رینٹل ریٹ کی کبھی سنا ہی نہیں ہوگا پیچا. میں سب سے نکما آدمی, مجھے کچھ بھی نہیں پتا, لیکن میں نے اپنے کاروبار کرتے کرتے ساری باتیں سمجھ لی کہ بھائی اگر کسی چیز کا ریٹ whenever something is higher than the rental rate it is haram, whatever is below that is halal. so simple. ایک گھر 12 لاکھ روپے کا 2005 میں 8,000 کرائے پہ تھا, which was very تقریباً ٹھیک تھا, ہونا چاہیے تھا وہ 4 یا 5,000 مہینہ, لیکن اس وقت 8,000 تھا اس کا مہینے کا کرایہ. اب رینٹل ریٹ آپ کو سمجھا رہا ہوں کہاں پہ حرام ہوتا ہے شروع اور کہاں سے حلال ہوتا ہے. وہ گھر ہے, اس کی قیمت کل لاگت آئی تھی اس وقت 2005 میں, اس کی لاگت آئی تھی 8 لاکھ روپے. یہ میں آپ کو ان ریئل سینس بتا رہا ہوں, دس آئی ایم کوٹنگ یو ان دی ایکچوئل واٹ ہیز ہیپنڈ. یہ میرے تجربے سے گزرا ہے. 8 لاکھ میں ایک آدمی نے گھر بنایا, اس نے اس کے اوپر 4 لاکھ منافع لے کے کچھ عرصہ اس نے کرایہ بھی وصول کیا, ڈالر کا ریٹ بھی اوپر نیچے نہیں ہوا, اور اس نے کہا کہ جی میں نے 12 لاکھ میں بیچنا ہے. ٹھیک ہے, ویل اینڈ گڈ, اگر آپ کا کوئی کاروبار کرتے ہیں تو آپ زیادہ ہی مانگیں گے. اب اس نے کہا کہ جی 12 لاکھ کا ہے اور 8,000 اس کا کرایہ تھا اس سے پہلے. ہم نے کہا بھائی چلو 12 لاکھ ہی صحیح, ہماری کرایے سے جان چھوٹے. تو میں نے اپنے بھانجے کو کہا کہ بھائی بجائے اس کے کہ آپ 15 سال کرایہ دیتے رہیں ایک آپ کے خیال سے مسلمان ہوتے ہوئے, یعنی میں آپ کو ایک یہودی والا طریقہ بتاؤں, حالانکہ یہودی ہم سے اس معاملے میں وہ کم ہے, یہودیوں کا ابھی بھی ریٹ جو ہے 3% 4% ہے, جو کہ حلال سے بھی بہتر ہے. لیکن یہاں پہ 22% ہے. کسی مولوی نے آج تک بیان نہیں دیا کسی پبلک میں آ کے یار 22% ہے, کوئی بھی نہیں بول رہا. ابھی کوئی ایس پی لگ جائے یہاں پہ کوئی کرسچن اور وہ ہماری کسی دھندے میں مداخلت کرے تو اس کو ہم تھریٹ کرتے ہیں, بچوں صبح تو یہ دیکھیں گے, کسی کو 40-50 ہزار دیں گے, کوئی ایک آدھا قرآن شریف کا خدا نخواستہ پیج جلوائیں گے اور پھر تمہاری چرچیں ساری بیڑا غرق کریں گے. دس از واٹ از ہیپننگ ان پاکستان.
تو ہمیں کیا چاہیے؟ ہم قرآن شریف کو پڑھیں اور دیکھیں کہ ہم نے کس کس جگہ پہ تیش میں آنا ہے اور کس کس جگہ میں ہم نے قانون کا حصہ لینا ہے، قانون کی مدد لینی. تو جب ہم قرآن کو پڑھیں گے تو ہمیں کیسے سمجھ آئے گی؟ ہم یہ بات کر رہے ہیں کہ وہ جو ہے اس کا رینٹ، میں آپ کو رینٹل ریٹرن کی بات کر رہا ہوں. تو رینٹل ریٹرن کیا ہوا؟ 8,000 12 لاکھ کا، جو کہ ابھی بھی زیادہ ہے، ہونا چاہیے تھا وہ 6 لاکھ. اور انہوں نے کہا کہ جی ہم آپ کو ہاؤس بلڈنگ فائنانس کمپنی اس وقت 5% پہ دے رہی تھی، جس کو میں کہہ رہا ہوں حلال در حلال. کیوں کہہ رہا ہوں ابھی آپ کو سمجھ آ جائے گی. میں نے اس بچے کو کہا کہ یہ کیوں؟ وہ کہتا ہے جی آپ اس کو حلال کیوں کہہ رہے ہیں؟ میں کہا سمجھا دیتا ہوں. آپ ہیں مسلمان، یہ بھائی سے مسلمان ہے، اور یہ کہتا ہے کہ میں نے اپنے پیسوں سے یہ گھر خریدنا ہے. تو کیا ہوگا؟ یہ 15 سال پیسے جوڑیں گے اور 15 سال یہ کرایہ دیں گے، کیونکہ ان کی تنخواہ ہے 12,000، 8,000 کرائے میں نکل جاتا ہے، 4,000 بچاتے ہیں. اب یہ کیا کریں گے کہ 4 گھنٹے اور کسی جگہ پہ محنت کریں گے تاکہ اور 8,000 روپیہ کمائیں اور اس کو جوڑیں 15 سال تک کے لیے، تاکہ وہ 15 لاکھ بن جائے اور وہ گھر خرید سکیں. تو جب 15 سال مکمل ہوئے تو ان میرے بھائی نے 15 لاکھ تو دے دیا کرایوں میں، جس کا کوئی اصل نہیں ہے، اور 15 لاکھ روپیہ ان کو دے کے تو وہ گھر لینا پڑا. تو 30 لاکھ میں وہ گھر پڑ گیا. اس کے مقابلے میں دوسری طرف گھر کتنا کا پڑا؟ انہوں نے کہا جی ہم آپ کو 5% پہ دیتے ہیں 15 سالوں کے لیے، 4 لاکھ اپنا گھر سے لے آئیں، 8 لاکھ ہم دے دیں گے، ہم آپ سے وصول کریں گے 16 لاکھ، لیکن 15 سالوں میں. انہوں نے 2020 میں اس گھر کو فائنل کیا اور ان کا خرچہ آیا 20 لاکھ روپیہ. ان صاحب کا جو مسلمان تھے ان کا کتنا خرچہ ہوا؟ 30 لاکھ روپیہ. تو مجھے یہ بتائیں کہ یہ کیسی مسلمانی ہوئی؟ یہ مسلمانی میں 30 لاکھ روپیہ دے ہیں، بال بھی جلدی سفید ہوئے کیونکہ محنت کر رہے تھے، بچوں کے بھی گھر خریدنا تھا، گھر بھی نہ لے سکے اپنے شوق سے، رہے بھی کسی گھر میں، اور پھر جا کے وہی گھر ان کو 15 سال کے بعد 30 لاکھ میں ملا. اور جس کی ہمیں سمجھ نہیں تھی آئی، حالانکہ وہ اصل مسلمان تھا، جس کی ہمیں سمجھ نہیں تھی آئی، اس نے 5% پہ لیا، 8 لاکھ کا 16 دینا پڑا، 4 لاکھ اس نے اپنی جیب سے دیا، اس کو 20 لاکھ میں پڑا، ان کو 30 لاکھ میں. تو یہ ہے ایک چھوٹی سی باریک سی لہر جس میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم ادھار لیتے تھے کسی سے تو اس کو اوپر پیسے دیتے تھے، حالانکہ طے نہیں ہوا ہوتا تھا، اوپر دیتے تھے ایک احسان کے طور پہ. تو وہ احسان کتنا ہے؟ وہ ریٹ آف رینٹل ریٹرن سے نیچے ہونا چاہیے. جب آپ کی قیمتیں چیزیں دینے کی، ادھار پہ دینے کی، رینٹل ریٹ سے اوپر چلی جائیں گے، حرام در حرام در حرام. لیکن جب رینٹل ریٹ سے نیچے رہیں گی، حلال در حلال در حلال. یہ آپ کو میں اپنی پوری زندگی کے تجربے سے بتا رہا ہوں، میں آپ کو کوئی شریعت نہیں دے رہا. یہ آپ لوگوں پہ ہے، جو بھی نفع آیا ان کے ساتھ وہ ڈیل کیا کہ میں اتنے دوں گی، وہ اتنے پہ راضی ہو، اور اس طرح کام چلتا رہا. یہ ہے سب سے پہلی اگزامپل قرآن شریف کے اندر. جو لوگ مس گائیڈ کرتے ہیں کہ پیسے کے اوپر منفیت بالکل نہیں لی جا سکتی اگر ضرورت مند ہے، لیکن اگر کاروباری ہے تو اتنی لی جا سکتی ہے کہ جتنا کرائے سے نیچے نیچے ہو. اگر کرائے سے اوپر ہوگی تو حرام، کرائے سے نیچے نیچے تو ٹھیک ہے. تو یہ ہے ایک بیسک چھوٹی سی بات جس کے اوپر ہم سمجھ سکتے ہیں. تو میں اب زیادہ ٹائم لے چکا ہوں، ویری سوری. بہت شکریہ آپ کے سننے کا. میں معذرت چاہتا ہوں کہ مجھے محسوس ہو رہا تھا کہ مجھے اردو میں بولنا چاہیے تو میں بولا ہوں، لیکن اینی وے میں نے یہ لیکچر چونکہ انگلش میں ریکارڈ کیا ہوا اس لیے مجھے تسلی تھی، وہ میں ان کو پیر صاحب کو فارورڈ کر دوں گا تو آپ لوگوں کو یہ شیئر کر دیں گے. کوئی کویشچن ہو تو مجھ سے پوچھ سکتے ہیں. جی کچھ سمجھ آئی آپ کو میری باتوں کی؟ اچھا چلو آپ ادھر آؤ. یہ بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو ویری مچ. آنکھیں بند ہو جاتی کئی دفعہ.
Oh yes. Nice.